أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون صدق الله العظيم. सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम प्यारा प्यारा घर भातियो कीअं आहियो तव्हां? सोणे रब जे सोणे नाव खां ऐं कारी उबैदुल्ला कमाल शाह जी सुहिणी आवाज़ खां जेको आहे सो पंहिंजे अॼु जे ॾींहं जी शुरूआति थी चुकी आहे। सभिनी खां पहिरियों तव्हां सभिनी खे जुमे जो मुबारक ॾींहुं मुबारक हुजे ऐं जेको आहे सो जुमे जो ॾींहुं हूंदो आहे सगारो हूंदो आहे प्यारो ॾींहुं हूंदो आहे ऐं अॼु जे ॾींहुं पंहिंजी कोशिशि हूंदी आहे त पाण जेको आहे सो पंहिंजी कचहरी कंहिं ॿिए अंदाज़ में कंहिं ॿिए रंग में कयूं। हूअं त सॼो हफ़्तो पाण दुनियावी ॿियनि खोड़ ॻाल्हियुनि में हूंदा आहियूं ऐं कचहरी में बि उहे शामिलु थींदियूं आहिनि ऐं उन्हनि ते ई चर्चा कंदा रहंदा आहियूं। पर अॼु जे ॾींहुं असांजी कोशिशि हूंदी आहे छाकाणि त जुमे जो ॾींहुं हूंदो आहे त दीन जा जेकी मुख़्तलिफ़ पासा आहिनि पहलू आहिनि उन्हनि ते ॻाल्हाइजे ऐं उन बाबति बि हिकिड़ी जेको आहे सो सुठी ॼाण वठिजे त जीअं सही नमूने पंहिंजी जेका ज़िंदगी आहे जेको पाण गुज़ारे रहिया आहियूं हुनखे कीअं बहितर बणाए सघूं था ऐं कीअं वधीक शऊर फैलाए सघूं था। छाकाणि त इहे शयूं असां हूअं आम रिवाजी तौर ते आम फोरम ते कंदा न आहियूं ऐं इन्हनि जे लाइ जेकी मुस्तनद माण्हू आहिनि उन्हनि खां ई ॻाल्हाइजे उन्हनि जी राय वठिजे त इहा वधीक बहितर हूंदो आहे। हलूं था अॻिते पंहिंजी कचहरी खे वधायूं था। अॼु छाकाणि तव्हांखे ख़बर आहे अलाए रजब जी कहिड़ी तारीख़ आहे मूंखे इहो त यादि न आहे पर रजब जो महीनो हली रहियो आहे ऐं रजब जे महीने जी तव्हांखे ख़बर आहे त हिकु त हज़रत करम अली वजह जी विलादत बि थी हुई 13 रजब ते जेको गुज़री चुकी आहे ऐं रजब जी 16 तारीख़ आहे ऐं तव्हांखे ख़बर आहे रजब जे महीने में मेराज जो वाक़ियो थियो हुयो। असांजा नबी सगोरा इन ई महीने में मेराज ते विया हुया ऐं मेराज खे वठी करे असां सभिनीनि मुख़्तलिफ़ जायुनि ते खोड़ ॻाल्हियूं थींदियूं आहिनि ऐं ॼाण असांखे आहे बि सही पर अॼु असां कोशिशि कंदासीं त वाक़ई मेराज ते ॻाल्हायूं ऐं उनखे यादि कयूं उन वाक़े खे ऐं जेको आहे सो अॻिते हलूं था। ऐं पाण सां गॾु जेको आहे मोहम्मद अदनान सुल्तानी मौजूदु आहिनि जेकी अॻु में पाण खे हमद ॿुधाईंदा उन खां पोइ पाण प्रोग्राम जी शुरूआति कंदासीं। नाम भी तेरा
عقیدت سے لیے جاتا ہوں، ہر قدم پر تجھے سجدے بھی کیے جاتا ہوں۔ رب العلا محمد شفیع روز جزا محمد، نگاہ کا مدعا محمد، خیال کا آسرا محمد، حبیب رب العلا محمد۔ درود بھیجا ہے خود خدا نے، رموز کو ان کے کون جانے، درود بھیجا ہے خود خدا نے، رموز کو ان کے کون جانے، کہیں وہ محبوب کبریا تھے، کہیں وہ محبوب کبریا تھے، کہیں لقب ان کا تھا محمد، حبیب رب العلا محمد۔ اسی تمنا میں جی رہا ہوں کہ جا کے روضے کی جالیوں پر، اسی تمنا میں جی رہا ہوں کہ جا کے روضے کی جالیوں پر سناؤں حال دلی میں اپنا، سناؤں حال دلی میں اپنا، سنے میرا ماجرا محمد، حبیب رب العلا محمد۔ जी साथियों, नंढी साई खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु आहियूं ऐं जेको आहे सो अॼु जेकी ॿिए महिमान पाण खे जॉइन कयो आहे ब्रेक खां पोइ, उन्हनि जो तारीफ़ तव्हां सां कराईंदी हलां। उहे स्पोर्ट्स प्रेज़ेंटर बि आहिनि ऐं जेको आहे सो RJ आहिनि ऐं एजुकेशन डिपार्टमेंट खां उन्हनि जो तालुक़ु आहे ऐं इवेंट ऑर्गेनाइज़ बि कंदियूं आहिनि मुख़्तलिफ़। ताज़ो ई उन्हनि आर्ट्स काउंसिल में बि को इवेंट कयो हुयो, उन बाबति बि उन्हनि सां ॻाल्हाईंदासीं। बीना ख़ान पाण सां मौजूदु आहिनि, पर RJ बीरा ख़ान चवंदासीं त वधीक बहितर हूंदो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सुबह बखैर आपको। कैसी हैं आप? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हो? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। जी बीना, तो एजुकेशन डिपार्टमेंट से आपका ताल्लुक है, पहले उस तरफ हम आ जाते हैं। जी। तो ये किस तरह का, मतलब आप वहाँ पे काम करती हैं, डेजिग्नेशन आपकी क्या है?
ایکچولی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے ایسے کہ سمجھ لیں وہ تو سب سے مین تعلق وہی ہے، روحانی طور پہ ٹیچر ہی ہیں. اچھا. اور جب خود اسٹوڈنٹ تھے تب سے ٹیچنگ سے ہمارا جو رشتہ ہے وہ جڑ گیا تھا. تو جب خود اسٹوڈنٹ تھے تب سے پڑھا رہے ہیں. ٹیچر ہوں اور کافی عرصے تک ٹیچنگ کی ہے میں نے. ابھی کچھ عرصے سے ایڈمن سائٹ پر ہوں، ورنہ بیسکلی میں اندر سے ٹیچر ہی ہوں. اچھا، اندر سے ٹیچر ہی ہوں. سب کو سبق پڑھاتی رہتی ہیں. اچھے سبق پڑھاتی رہتی ہیں، اچھی بات ہے. اچھا پھر یہ ٹیچر اور آر جے یہ کہاں سے یہ جو ہے نا کمبینیشن ہوا، یہ ذرا ہمیں بتائیں. شاید ہر شخص کے اندر آئی تھنک ایک آرٹسٹ چھپا ہوتا ہے. بالکل، مجھے ایسا لگتا ہے. اور کچھ نہ کچھ ٹیلنٹ ہوتا ہے. تو ٹیچنگ ٹھیک ہے، وہ ہمارا ایک گھر کا ماحول تھا. اماں کی تربیت تھی کہ بس جناب کچھ کرنا ہے تو ٹیچر بن جاؤ. مطلب ایک گھر کا ماحول ایسا امی نے ڈیزائن کیا ہوا تھا. تو ٹیچنگ سے تو تعلق ہمارا بچپن سے ہی ہے. اور آر جے وہ میرا ایک شوق تھا. وہ مجھے کالج کے، اصل میں یہ شوق میرے اندر کالج کے زمانے سے پیدا ہوا. اچھا. میں بہت سنتی تھی، ریڈیو سنتی تھی. اس وقت نہیں سوچا تھا کہ میں آر جے خود بن جاؤں گی، لیکن میں بہت شوق سے سنا کرتی تھی یہ جو ڈفرینٹ آر جیز ہیں کیسے بولتے ہیں، کیسے بات کرتے ہیں. اور بس وہیں سے جو ہے میرے اس شوق کا آغاز ہوا. اور پھر الحمدللہ گریجویشن کے بعد پھر میں نے تھوڑا کوشش کی اس کے لیے، اس فیلڈ میں آنے کے لیے. اور پھر اللہ نے مجھے کامیابی دی. اور بہت فخریہ میں یہ بات بتاتی ہوں کہ ریڈیو پاکستان سے میرا تعلق ہے. اور ریڈیو پاکستان کے تمام ایف ایم پہ میں کام کر چکی ہوں. FM 101 ہو، FM 93 ہو، اور ریسنٹلی آئی ایم ڈوئنگ ود FM 94 اسپورٹس اینڈ ہیلتھ FM 94 ریڈیو پاکستان کراچی. جی جی، زبردست، بہت اچھی بات ہے. تو آپ کے بولنے سے ہی پتہ چل رہا ہے نا آپ آر جے ہیں، تو جس طریقے سے آپ فلو میں بول رہی ہیں تو ہم ہی گھبرا گئے ہیں. ایسی بات نہیں. تو خیر بہرحال دوسری بات، آپ نے تازہ ہی جو آپ کا ایونٹ ابھی گزرا ہے جس کا آپ ذکر کر رہی تھی بریک میں، تو اس کے بارے میں کچھ بتائیں. خانہ بدوش نشہ کچھ آدم خور نشہ جو ہوتا ہے اس کے بارے میں آپ نے پروگرام بھی کیا ہے اور اس پہ آپ کام بھی کریں گے شاید فیلڈ میں. جی ریسنٹلی یعنی یسٹرڈے کی بات ہے، زیادہ پرانی بات نہیں ہے ابھی. آرٹ کونسل آف پاکستان میں ہم نے ہمارا جو عکس ایونٹ کے نام سے ہے، عکس ایونٹ کی سپرویژن میں ہم نے ایک ڈرامہ لکھا. ڈرامہ بھی میں نے ہی لکھا تھا. ڈرامے کا نام ہے آدم خور نشہ. جیسے کہ نام سے ہی لگتا ہے کہ نشہ آدمی، انسانیت، خاندان، خوشیوں کو، خوابوں کو، ہر چیز کو کھا جاتا ہے. اچھا اچھا، ٹھیک ہے نا. تو بس میرا تھا کہ جب کبھی تھیٹر ڈرامہ لکھوں گی تو میں نے اس پہ ضرور لکھنا ہے. یہ بھی ایک خواب بھی سمجھ لیں، میرا ایک ڈریم تھا جو کل اللہ نے اس کو پایا تکمیل تک پہنچایا اور اس کو تعبیر ملی. تو خواب تھا کہ جب کبھی کچھ لکھوں گی تھیٹر سائٹ پہ تو میں نشے منشیات پہ ضرور لکھوں گی، اس کے خلاف ضرور لکھوں گی. تو میں نے ایک ڈرامہ لکھا جس کا نام آدم خور نشہ، اور اس ڈرامے کو ڈائریکٹ بھی میں نے ہی کیا تھا. اور کل ہمیں بہت عزت ملی، اللہ کی طرف سے بہت پذیرائی ملی، سب لوگوں نے بہت پسند کیا. اور ہمارا تھیٹر ڈرامہ بہت اللہ نے کامیاب کیا، لوگوں نے پسند کیا. اور اس ڈرامے کا مقصد بھی یہی تھا کہ سوسائٹی میں دیکھیں آپ ہیں یا میں ہوں، تمام جو سوسائٹی ہماری معاشرے کے جو پڑھے لکھے افراد ہیں نا، ان کے اوپر ذمہ داری زیادہ بنتی ہے ایک عام انسان کی بنسبت، ایک ایسے بندے کی بنسبت جو کم تعلیم یافتہ ہے. تعلیم یافتہ لوگوں کے اوپر ذمہ داری زیادہ عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنے گھر، اپنی خوشیوں، اپنے خوابوں کے لیے تو کر رہے ہیں کچھ نہ کچھ، لیکن سوسائٹی میں کیا دے رہے ہیں یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. تو سمجھ لیں کہ سوسائٹی کے لیے، اپنی سوسائٹی میں نے بھی ایک پازیٹیو چیز کا حصہ ڈالا ہے، ایک مثبت اپنی چیز ڈالی ہے کہ اس تھیٹر ڈرامے کے ذریعے ہم نے لوگوں کو اویئرنیس دی کہ دیکھو نشہ آدم خور ہے. کسی بھی ایک خاندان کے اگر ایک فرد بھی نشہ کرتا ہے تو وہ نشہ اس فرد کو تباہ نہیں کرتا، نشہ اس فرد سے جڑے ہر فرد کو تباہ کرتا ہے، پورے خاندان کو تباہ کر دیتا ہے. ایگزیکٹلی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب گھر میں اگر ایک فرد بھی نشے کا عادی ہے پوری فیملی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. بالکل. اماں ہے تو وہ رو رہی ہے، اس کے ہونٹوں سے تو مسکان ہی چھن جاتی ہے. ماں کا غم کیا کتنا بڑا ہے. بہن بھائی شرمندہ ہو رہے ہوتے ہیں، دکھ تو لیتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ سوسائٹی میں فیس نہیں کر پاتے سوسائٹی کو. پورا خاندان ہنستا بستا تباہ ہو جاتا ہے اس نشے منشیات کی وجہ سے. اور ہم نے اس ڈرامے کے ذریعے سب سے امپورٹنٹ پارٹ پہ میں اب بات کر رہی ہوں، ہماری یوتھ میں آج کل آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ یہ جو ای سگریٹ ہے، ای کلچر، جی ہاں بالکل، یہ اتنا کامن ہو گیا. بچے اس کو سگریٹ نہیں مانتے، بچے کہتے ہیں نہیں یہ سگریٹ تھوڑی ہے، ڈینجرس نہیں ہے. جبکہ بچوں کو ہم نے اس ڈرامے کے ذریعے بتایا ہے کہ نہ بیٹا یہ بھی ڈینجرس ہے. بچے کہتے ہیں اس کی تو کوئی اسمیل نہیں ہوتی، سگریٹ کی اسمیل ہوتی. نہ ہم نے اس ڈرامے کے تھیٹر ڈرامے کے ذریعے بچوں کو بتایا ہے کہ یہ بھی اتنی ہی ڈینجرس ہے بچے. بالکل. اچھا ایک اور چیز، ایک تو یہ
सेकंड बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स को लेके, जो हमारे मुस्तकबिल के मेमार हैं, बिल्कुल हमारे आने वाला कल है वो। एग्जैक्टली आइस का नशा। जी। और दुख की बात यह है कि आइस का नशा पढ़े लिखे तबके में ज्यादा फेमस हो रहा है जी। और आसानी से मिल भी रहा है, मुश्किल नहीं हो रही उस तक। अब ये भी इस पे तो खैर एक लंबी बात हो जाएगी, इसको छोड़ेंगे तो बहुत आसानी से मिल जाता है। किस तरह वो कॉलेजेस में पहुंच रहा है, किस तरह यूनिवर्सिटीज, हाँ किस तरह वो हमारे तालीमी इदारों में पहुंच रहा है। जी बिल्कुल, है ना। तो ये तशवीश की बातें अपनी जगह पे, बहरहाल हम इस पे फिर कभी बात करेंगे। बिल्कुल। लेकिन आप इसके बारे में बताएं, जो ये आइस के नशे के बारे में। जी, उसके बारे में बताती हूँ कि आजकल जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, अच्छा आइस के नशे में होता ये है कि वक्ती तौर पे ना आपको सुपरमैन बना देता है, सुपर वुमेन, सुपरमैन, आप ऐसा फील करती हैं। आइस के नशे में आप ऐसा फील करती हैं कि आपके अंदर बड़ी एनर्जी आ गई है, बड़े आप अपने आप को एनर्जेटिक महसूस करते हैं। अब आपका सुबह पेपर है, अब हम नॉर्मली तो आम आदमी के लिए पूरी रात जागना आसान नहीं होता, बड़ा मुश्किल होता है। कोई कॉफ़ी पी रहा होता है, कोई चाय पी रहा होता है, कि हम पूरी रात जाग सकें। जो बच्चे पोजीशन की दौड़ में होते हैं, जो बच्चे अच्छे ग्रेड की दौड़ में होते हैं, जिन बच्चों के ऊपर खानदान का प्रेशर होता है कि कुछ करके दिखाना है, रिजल्ट खराब नहीं आना चाहिए, सही बात है, वो बच्चे, ये वो तमाम कैटेगरीज में बता रही हूँ कि वो तमाम फिर आते हैं इस तरफ, आइस के नशे की तरफ। आइस के नशे से होता है कि आपको अगर चाहती है ना कि पूरी रात जागें, आप जाग सकती हैं, कोई थकन महसूस आप नहीं करेंगी, ना आपको कोई थकन होगी, ना आप कोई परेशानी महसूस करेंगी, आप बिल्कुल फ्रेश पूरी रात जागेंगी। सही। तो हमारे स्टूडेंट्स में आइस का नशा इस वजह से बहुत फेमस हो रहा है कि अगर उनको नहीं, पोजीशन लेकिन लेनी वो है, मतलब नशा कोई भी हो, मुझे ऐसे लगता है आइस, आपने ज़्यादा इस पे ज़्यादा रिसर्च की, काम किया है, नशा, हर नशा दिमाग को ज़्यादा एक्टिव कर देता है, इसीलिए लोग इसकी तरफ जाते हैं। जैसे आप कह रही हैं बच्चे आजकल जा रहे हैं। आइस के नशा थोड़ा सा अलग है। अच्छा, यानी कि हर नशा आपको एक्टिव नहीं करता, कुछ नशे आपको जो है वो बेहोशी की तरफ ले जाते हैं, नींदगुनूदगी, डलनेस, और जैसे कहते हैं गम को भुलाने के लिए कुछ ड्रग्स ली जाती हैं, मैं हर चीज का नाम नहीं लेना चाहिए, हाँ हर चीज का, लेकिन आइस के नशे में थोड़ी अलग बात है। और इसीलिए मैंने कहा स्टूडेंट्स में फेमस हो रहा है, जहाँ कॉम्पिटिशन है ना, परफॉर्मेंस बढ़ जाती है। एग्जैक्टली। लेकिन उनको मैं आज बताना चाहती हूँ, यहाँ जब मैं बैठी हूँ इस मॉर्निंग शो में, इसके जरिए इसके कि ये आइस के नशा जब आप एक दफ़ा लेते हैं, 2 दफ़ा लेते हैं, 3 दफ़ा लेते हैं, आपको फ़ायदा पहुँचा, आपको लगता है कि आपको फ़ायदा पहुँचा रहा है, लेकिन एक्चुअली वो आपको इसका एंड पागलपन, आप एडिक्टेड हो जाते हैं। आपको लगता है आप बस, बच्चे ये सोचते होंगे कि बस एग्जाम्स के दिनों में कर लेते हैं, फिर हम छोड़ देंगे, फिर हम कंटिन्यू नहीं करेंगे, लेकिन वो इसके एडिक्टेड हो जाते हैं। यस, और इसका अंजाम आखिर में क्या होता है, उनका दिमाग काम करना छोड़ देता है। अच्छा जी, ज्यादातर पागलपनी की तरफ चले जाते हैं। पहले चिड़चिड़ापन, वो चिड़चिड़ा तो आपको हर मनुष्य, हर जो ड्रग ले रहा होगा ना, वो आपको गुस्सावर और चिड़चिड़ापन उसमें नजर आएगा, ठीक है ना, और तन्हाई पसंद हो जाएगा। अच्छा, ज्यादा सोशल होना उसे पसंद नहीं होगा। लेकिन आइस का नशा, मैं इसलिए बार बार इस पे बात कर रही हूँ, ये बच्चों में जहाँ कॉम्पिटिशन है ना, वहाँ पे आइस का नशा बहुत इस्तेमाल किया जा रहा है, और इसका एंड पागलपन है। और फिर अगर फिर भी फैमिली ने तन्हा छोड़ दिया, सपोर्ट नहीं किया, तो फिर अल्लाह ना करे फिर वो कब्र है। तो नशा आदमखोर है, चाहे वो कोई भी नशा हो, नशा आदमखोर है, नशा आदमखोर है। नाज़रीन अगर याद रखिए तो नशा जो सो आदमखोर है। वाकई में ये तो हकीकत है कि नशा जो है ना किसी भी तरह का हो, मतलब आप छोटे से छोटे को भी ले सकते हैं। देखिए माउथ कैंसर अब कितने रिपोर्ट हो रहे हैं, जो बिल्कुल हो रहे हैं। ये जो एक आम चीज़ है जो कि ओरल कैंसर जो है, और दूसरा ये हर दूसरे बंदे के मुंह में एक, जिसको वो लोग मावा बोलते हैं, लेकिन ये पता नहीं किस तरह का मावा है, हमने तो बचपन में खाया है, हमारे इंटीरियर में बहुत मिलता है, मुख्तलिफ इलाकों का मशहूर है, खैरपुर का बहुत मशहूर है मावा, तो जो है ना अच्छा मैंने खाया तो नहीं, लेकिन हाँ ये है, एक चीज़ की मुझे हैरानगी है कि इस पे इतनी शदीद सख्ती है, इस मावा पे, और 2-3 नाम और भी हैं, गुटका मावा, इस पे बहुत शदीद मतलब छापे पड़ रहे हैं। एंटी नारकोटिक का भी बड़ा किरदार है इसमें, काम कर रहे हैं वो लोग इस पे। लेकिन मुझे इतनी हैरत हो रही है कि फिर भी लोग जो खाने वाले उन तक हर बंदे की अप्रोच में, हाँ ये मुझे समझ नहीं पहुंच रहा है। और वो मतलब हमारे नौजवान अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे बच्चों की खूबसूरती चली गई है, उनकी स्माइल चली गई है, बिल्कुल ऐसा ही उनका। तब मतलब वो खाते हैं तो आप देखें ना, सबसे अच्छा चेहरे पे क्या चीज लग रहा होता है, जब आप हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, आपके दांत हैं, आपका चेहरा है, अगले पे असर भी आता है। आपको देखें, आपके सामने कोई ऐसे बैठा होता है तो आपको भी प्लेजेंट फील हो रहा होता है। और अगर कोई ऐसे पान खाता हुआ ये इस तरीके से, तो आपको अच्छा नहीं लग रहा होता बात करते हुए। तो ये तो उन बच्चों का चेहरा खराब हो गया। अच्छे अच्छे बच्चे, कहीं सेल्स पर्सन है, कहीं कुछ हैं, और छोटी छोटी उम्रों के, लेकिन वो मुंह खोलेंगे, बात करेंगे तो उनके मुंह में ये होता है, और बहुत ही अजीब
ان کی معصومیت چلی جاتی ہے. چلی جاتی ہے. اور لیٹر آن ایک تازہ ہی کسی کو اورل کینسر تھا, اس بچے کی یہ بہت ینگ ایج میں اس کی ڈیتھ ہو گئی, اتنا اس کا کینسر بگڑ گیا. تو مطلب یہ چیز تو ہے, آپ نے نام اس کا بہت اچھا سوچ کے رکھا ہے کہ آدم خور ہے یہ. ہاں بالکل آدم خور ہے, سب کچھ کھا جاتا ہے نا, خوشیاں بھی کھا جاتا ہے, خواب کھا جاتا ہے, پھر آخر میں تو بندہ ہی چلا جاتا ہے. صحیح بات, بندہ ہو یا بندی ہو. اور خواتین میں بھی بہت زیادہ نشہ عام ہو رہا ہے, خاص کر یہ آئس کا نشہ اور ای سگریٹ کا جو کلچر ہے, یہ صرف لڑکوں یا میل کی میں بات نہیں کری, فیمیل میں بھی یہ بہت کامن ہو رہا ہے. ہاں, اور سگریٹ کے بارے میں بات ابھی یاد آئی جب آپ بات کر ہی رہی تھی سگریٹ کے بارے میں, کہ بچے کہتے ہیں سگریٹ ہی تو پی رہا ہوں, کوئی نشہ تھوڑی کر رہا ہوں. صحیح بات ہے. ارے بابا میرے بچوں, سگریٹ جو ہوتا ہے نا وہ نشے کی طرف پہلا قدم ہوتا ہے, فرسٹ اسٹیپ. صحیح. پہلا قدم ہی سگریٹ ہوتا ہے, جو آپ دیکھیں سگریٹ پی رہے ہیں, پھر آپ کا دل چاہے گا کچھ اور ٹرائی کرتے ہیں, آپ کچھ اور ٹرائی کرتے ہیں, آپ کچھ اور ٹرائی کرتے ہیں, پھر جا رہے جب آپ غلط صحبت میں بیٹھیں گے, غلط صحبت میں ہر کوئی ہر چیز استعمال کر رہا ہے. صحیح بات ہے. اور وہ آپ کو بھی پلا رہا ہے, ٹھیک ہے نا. تو غلط صحبت کا انجام تو غلط ہی ہے. اس میں بس میں پیرنٹس کو ایک میسج ضرور دینا چاہوں گی کہ اپنے بچوں پہ نظر رکھیں, اور ان کی بچپن سے ہی تربیت ایسی کریں کہ ان کو اچھا ڈانٹ ڈپٹ کے آگہی نہ دیا کریں, ان کو پیار محبت سے دوست بنے. بیسٹ اپنے بچوں کے دوست بنے, تاکہ وہ ہر بات, ہر پریشانی, ہر الجھن آپ کو آ کے بتائیں. بعض اوقات بچے احساس کمتری میں ہوتے ہیں نا, تب بھی نشے میں بالکل ہو جاتے ہیں. بڑی امیر دوست ہیں اور خود وہ کر نہیں پاتے, احساس کمتری کہ, اور پھر کچھ بچے اپنے گھر کے ماحول سے پریشان اور فیڈ اپ ہو کے نشے میں لگ جاتے ہیں, اور اس کلاس میں ایڈجسٹ ہونے کے لیے بھی کرتے ہیں. یہ بھی ہے کہ ہم کچھ ہیں, ہم مطلب اسٹیٹس دکھانے کے لیے. تو یہ مختلف چیزیں ہیں جو کہ بچوں کو اس طرف لاتی ہیں, اور واقعی بھی ہمارا آنے والا کل ہے. اور آپ جس مشن پہ نکلی ہیں, اللہ میاں آپ کو کامیاب کرے, اور جو ہے نا کوشش جاری رکھیے گا. بالکل, اور ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں. تھینک یو. بالکل, آپ لوگ کا ساتھ تو بہت ضروری ہے, اور بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کے, آپ سے ڈسکشن کر کے. پھر کسی دن اور ہم لوگ جو ہے نا اسی ٹاپک پہ دوبارہ کسی دن جو ہے نا پراپر طریقے سے بات چیت کریں گے. جی ساتھیوں, وٹھوں تھا نڈی بریک آئی بریک کھا پووری تا سکن ہوندا. السلام علیکم. پروگرام ہے صبرن ماں سونی پارس. پروگرام صبرن میں ہوں وہ شخصیت جن اہلیت سان, کم سان, جاکھوڑ سان جگہ ٹھائی ہے اساں سبنی کے دل میں. ان جا تجربہ, ان جا مشاہدہ تواں تائیں پہنچائینداسیں. وہ زمانو عجیب ہو, ان میں اوڑے پاڑے جا ॿार सभिनी जा ॿार हुया. वसे बिट तुंहिंजी भलारा सदा देश परदेस सारा वसन. ॼाणींदासीं उन्हनि खां घणो कुझु पिराईंदासीं. उन वक़्त में सीनियर हुया, उहे सम्झाईंदा हुआ. बजाए इनजे त तव्हांजे औलाद खे ॿियो केरु दोस्त ठाहे उनखे ग़लति राह ते लॻाए छॾे, तव्हां पंहिंजे औलाद खे जे पाण क़रीब रहो. मां जेको सभिनी खां वधीक हिते पीटीवी ते जेको प्ले इंजॉय कयो अदर देन मारवी, उहो हुयो आईनो. दवा खां कीअं बचंदो, एहतियात कयो. हा, सिधीअ रीत में शामिल थी सघो था कॉल्स करे. याद तुझे अचे सूर सारा उथन. रंधिणे जी राणी मूंखे ॾाढो सुठो लॻो अॼु जो इहो नालो. त पोइ ॾिसण न विसारींदा. हर ख़मीस जे ॾियारे ते शाम जो 4 खां 6 वॻे ताईं पाण हूंदासीं गॾु. ओनली ऑन PTV नेशनल.
انداز تکلم آقا نے ایجاد کیا، ایک نیا انداز تکلم آقا نے ایجاد کیا، جو بھی بات زبان سے نکلی اس پر رب نے صاد کیا، جو بھی بات زبان سے نکلی اس پر رب نے صاد کیا۔ انسانوں میں اس سے بڑا انسان نہیں ہے اور کوئی، انسانوں میں اس سے بڑا انسان نہیں ہے اور کوئی، جس کی بڑائی کا خالق نے قرآن میں ارشاد کیا، جس کی بڑائی کا خالق نے قرآن میں ارشاد کیا۔ سچی بات تو یہ ہے جس نے بات نہ مانی آقا کی، سچی بات تو یہ ہے جس نے بات نہ مانی آقا کی، اس نے اپنی دنیا گنوائی، عقبیٰ کو برباد کیا، اس نے اپنی دنیا گنوائی، عقبیٰ کو برباد کیا۔ یہ بھی بات بتائی ہے اعجاز رسول اکرم نے، یہ بھی بات بتائی ہے اعجاز رسول اکرم نے، دام مصائب سے وہ نکلا جس نے خدا کو یاد کیا، دام مصائب سے وہ نکلا جس نے خدا کو یاد کیا، ایک نیا انداز تکلم آقا نے ایجاد کیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت عمدہ۔ ہاں جی ناظرین، जेको आहे सो ब्रेक खां पोइ वरी तव्हां सां गॾु आहियूं ऐं जेको आहे सो असांजी महिमान सदफ़ जेका सदाईं असां सां गॾु हूंदी आहे, असांजी सम्झो घर भाती आहे PTV नेशनल जी, वो अची चुकियूं आहिनि ऐं पाण सां गॾु वेठियूं आहिनि, तव्हांजी हुन सां मुलाक़ात कराईंदो। अस्सलाम वालेकुम सदफ़। वालेकुम अस्सलाम। सुबह बखैर, आपको कैसी हैं आप? जुमा मुबारक हो। आपको भी बहुत मुबारक हो, बहुत सारी रहमतें बरकतें और बहुत सारा प्यार आपके लिए। आपके लिए भी सेम, हमारी तरफ से यही सब कुछ। थैंक यू। और
रजब का महीना जो है ना शुरू हो चुका है और इत्तेफाक हुआ कहीं जाने का? अभी तक मुझे तो कहीं से दावत नहीं है कुंडों की। अच्छा, हाँ, कुंडों में करते हैं इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से जो है कुंडे किए जाते हैं। रजब का महीना वो महीना है कि जिसमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दुआ पढ़ा करते थे और आपने अपनी उम्मत के लिए भी कहा कि ये दुआ पढ़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है कि या अल्लाह रजब और शैबान में हमें बरकतें अता फरमा और हमें रमज़ान तक पहुँचा। सही। तो रजब जो है वो बीज बोने का महीना है, इबादत में लग जाओ, यानी कि रजब का जो महीना है वो बीज बोने का महीना है। शैबान जो है वो पानी, बीज को पानी डालने का महीना है और रमज़ान जो है वो फसल काटने का महीना है। ठीक है, तो इसीलिए कहा है कि रमज़ान रजब आता है तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि अपनी कमर को कस लें, यानी कि इबादत की तरफ आ जाएं। रोज़े का जहाँ तक सवाल है, रोज़े भी रखते हैं। शब मेराज माशाल्लाह इस माह मुबारक में हुई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो इसमें रोज़े की भी बड़ी फजीलत है। यानी कि जो शख्स रजब की पहले दिन का रोज़ा रखता है तो 3 साल का कुफारा, यानी गुनाह उसके बख्शे जाते हैं 3 साल के। इसी तरह रखता चला जाता है। तो आपने ये भी फरमाया कि रजब में निफली रोजे हैं जो कहा गया है कि रखो, ताकि रमजान तक आप बहुत पावरफुल हो जाओ इस काम के लिए, इबादत में लग जाओ। ठीक है, इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रजब का महीना वो महीना है कि अगर कोई मुसलमान भाई या मुसलमान बहन अपने किसी मुसलमान की मदद फरमाता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नतुल फिरदौस में उसे एक ऐसा महल अता फरमाते हैं कि हद्दे नज़र वो जहाँ तक अपनी निगाह उठाता है, हद्दे नज़र वसी पाता है, बहुत बड़ा उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। तो मदद की जहाँ तक सवाल है वो भी रजब के अंदर। तो हमें सिखाया, हालांकि पूरे साल कुरान पढ़ते हैं, हदीस पढ़ते हैं, मगर रजब के महीने से हमें सिखाया जाता है कि अल्लाह की तरफ आ जाओ। सही पैगाम दे रहे हैं, अल्लाह की तरफ आ जाओ, क्योंकि जब रमज़ान का महीना आता है तो पहला अशरा आपको पता है रहमत, निजात, मगफिरत, ये सारे सीक्वेंस से चलते रहते हैं। जी हाँ। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जैसे कि आपने इंट्रो में शुरू में ही कह दिया कि आज हम बात करेंगे शब मेराज पर। शब मेराज का महीना जो है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज पर बुलाया है। कुरान मजीद फुरकान हमीद पारा नंबर 15, सुबहानल्लज़ी अस्रा लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा, यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सैर कराई गई मस्जिद हराम से मस्जिदिल अक़सा तक, और आपका बिस्तर जो है वो गर्म रहा, कुंडी हिलती रही, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर भी होकर आ गए। सही। तो मेराज में आप सल्लल्लाहु अलैहि, जैसे कि हम दुरूद ताज पढ़ते हैं, अक्सर पढ़ते हैं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेराज पे बुलाया और शब मेराज अता फरमाई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको बुराक अता फरमाई, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका निगहबान, जिब्राइल आपके खिदमत गुजार, बुराक आपकी सवारी, सिदरतुल मुंतहा आपका सफर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देखे ना, अल्लाह ने आपको निगहबान बनाया, फिर जिब्रील अमी आपकी खिदमत में हाजिर हुए, फिर बुराक आपकी सवारी के लिए आई और वो बुराक लेकर आपको मुंतहा तक पहुंचे, सिदरतुल मुंतहा तक पहुंची, उधर आके जिब्रील अमी रुक गए। अच्छा, इस वाक़े को हम ज़ाहिर है मेराज का वाक़या पूरा ज़रूर बयान करेंगे, इस पे यहाँ रुकते हैं। नदीम साहब हमारे साथ हैं, नातख़्वां, उनसे हम नात सुनेंगे। छोटी पढ़िएगा। क्या खबर क्या सज़ा मुझको मिलती, मेरे आका ने इज़्ज़त बचा ली, परदेसियाँ मेरी मुझसे लेकर काली कमली में अपनी छुपा ली। वो अता पर अता करने वाले और हम भी नहीं टलने वाले, जैसी
चौखट है वैसे भिखारी, जैसा दाता है वैसे सवाली। कई सुभान अल्लाह। मेरी उम्र रवा बस ठहर जा, अब सफ़र की ज़रूरत नहीं है कि उनके कदमों में मेरी जबी है और हाथों में रोज़े की जाली। उनके कदमों में मेरी जबी है और हाथों में रोज़े की जाली। क्या खबर क्या सज़ा मुझको मिलती, मेरे आका ने इज़्ज़त बचा ली। सुभान अल्लाह, बहुत खूब। अच्छा, तो हम थे जिब्राइल अमीन वहाँ पे मौजूद थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिदरा पर लाकर जिब्रील अमीन ने छोड़ दिया और कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरा से आगे नहीं जा सकता। तो नबी ने पूछा कि क्यों नहीं जा सकते, तो कहा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सिदरा तक मेरा मकाम रखा है और अगर आगे किसी का मकाम रखा है तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका है। अगर एक कदम भी मैं बढ़ाता हूँ तो मेरे पर जल के खाक हो जाएंगे। सही। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं जिब्रील अमी से, जिब्रील अमी कोई पैगाम, कोई ख्वाहिश, कोई दुआ जो अल्लाह के बारगाह तक पहुंचाना चाहो। तो कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी एक दुआ है और एक ख्वाहिश भी कि अल्लाह की बारगाह तक पहुंचा दें। ये मेराज का वाक़या बता रही हूँ मैं आपको। तो कहा कि क्या, कहा कि जब आपकी उम्मत रोज़े महशर पुल सिरात से गुजरे, पुल सिरात आपको पता है ना, बाल से ज्यादा बारीक और तलवार से ज्यादा तेज है, उस पे से गुजरे, तो मैं ये चाहता हूँ कि मैं अपने पर उस पुल पर बिछा दूं और आपकी उम्मत ना उस परों पे से चलती हुई जन्नत में दाखिल हो जाए। सुभान अल्लाह। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जिब्रील अम्मी की ये ख्वाहिश और ये बात सुनी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आप फरमाते हैं कि मुझे अपनी उम्मत की तकलीफ़ बहुत गिरा गुजरती है। तकलीफ़, जब वो तकलीफ़ में होता है तो मैं तकलीफ़ में होता हूँ। तो इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो 50 नमाज़ों का सिलसिला, वो मेराज ही है ना जो सिलसिला, वो जो 5 पे आके रुका, 1 साल के रोज़ों का सिलसिला जो है 1 महीने पे आके रुका। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी उम्मत के साथ आसानी फरमाए। शब मेराज हुई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफे दिए गए। वो तोहफे क्या दिए गए कि आपको 50 नमाज़ों से 5 नमाज़ें अता की गईं आपकी उम्मत के लिए। और इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 1 साल के रोज़ों के बजाय अपनी उम्मत के लिए 1 महीने के रोज़े जो है वो रखने का हुक्म दिया गया। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंधेरी रातों में चिराग हैं और 40 गाहों के आफताब हैं। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहताजों, गरीबों, बेबस, बेसहारा लोग जो हैं उनका सहारा हैं, गरीबों से मोहब्बत करने वाले हैं। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम आलम के लिए रहमत बनाकर भेजा। और रजब का ये महीना पैगाम ये दे रहा है कि देखो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों के लिए आसानी चाहता है। और अल्लाह के रसूल भी यही फरमा रहे हैं कि अल्लाह आपके लिए आसानी चाहता है और मैं भी चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी उम्मत को जहन्नम की आग से बचाए। आपने अल्लाह से शब मेराज वाले दिन, जब शब मेराज अता हुई, तब भी अल्लाह की बारगाह में आपने यही दुआ की कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी उम्मत को रोज़े महशर जो है आसानी फरमाइएगा मेरी उम्मत के लिए, बख्शी। अब देखिए हमारा बैग कितना स्ट्रॉन्ग है इस मामले में, बिल्कुल, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत है। यानी कहा गया आज जुम्मतुल मुबारक है, और जुम्मतुल मुबारक में ये कहा गया कसरत से जो शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद पाक पढ़ता है तो नबी की शफाअत उस पर वाजिब हो जाती है। बड़ी बड़ी बात है वाजिब होना शफाअत।
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج عطا ہوئی. اگر وہ نبی نہ آتا تو نہ معراج ہوتی, وہ نبی نہ آتا نہ شعبان ہوتا, اور وہ نبی نہ آتا تو رمضان نہ ہوتا, اور وہ نبی نہ آتا تو قرآن نہ ہوتا. بے شک, بالکل. ٹھیک ہے, اللہ رب العزت نے اپنی ربوبیت کو ظاہر کیا نا, اپنے خدا ہونے کو ظاہر کیا. اللہ فرماتا ہے کہ اگر میرا حبیب نہ ہوتا تو میں اپنی ربوبیت کو بھی ظاہر نہ کرتا. ایک نائب اللہ رب العزت نے جو ہے وہ دنیا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور صورت میں بھیجا, رحمت بنا کر بھیجا. اور کیا نام ہے, ایک ایسا نمونہ اللہ رب العزت نے بنا کر بھیجا کہ جو سراپا ہدایت ہے. ایک بھی چیپٹر نبی کی ذات کو لے کر اگر کھولتے ہیں, اخلاق دیکھ لیجئے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, کردار دیکھ لیجئے, شفقت دیکھ لیجئے, عدل و انصاف دیکھ لیجئے. یعنی کہ ہر جگہ جنگوں میں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے یہ کام کیا کہ آپ نے تلوار اٹھانے سے پہلے اپنی زبان کا استعمال کیا. کہ زبان ایسی چیز ہے نا کہ تلواروں کو الگ کر دیتی ہے. یعنی کہ بڑی بڑی جنگیں جو ہیں, پہلے بھی میں نے ایک یہ حدیث بیان کی تھی کہ بڑی بڑی جنگیں جو ہیں وہ یہ نہ سوچو کہ تلواروں سے جیتی جا سکتی ہیں, زبان سے جیتی جا سکتی ہیں. صحیح. اگر عقل رکھتا ہے انسان, شعور رکھتا ہے, تو یہ اس لیے جیتی جا سکتی ہیں. تو میرا یہی پیغام معراج کے اس مہینے, معراج کے لیے اور اس ماہ مبارک رجب میں خاص کر, کہ اللہ رب العزت کی زیادہ سے زیادہ عبادت کیجئے, روزوں کی طرف آئیے, قرآن کی تلاوت کی طرف آئیے, ایک دوسرے کی مدد کیجئے, تاکہ محل کہتے ہیں نا چھوٹی سی ایک اینٹ سے اینٹ پھر پورا گھر تعمیر ہوتا ہے. اسی لیے ہم چھوٹی چھوٹی چیزیں, یعنی کہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, یا سبحان اللہ ہی اگر ہم پڑھ دیتے ہیں تو اللہ رب العزت جنت میں ہمارے لیے ایک درخت جو ہے وہ لگا دیتے ہیں, صرف ایک سبحان اللہ یہ پڑھنے سے. اور اسی لیے ایک بات اور کوٹ کرتی چلی اس پروگرام کے توسط سے, کہ بسم اللہ کو اپنی عادت بنا لیں. یعنی کہ آپ کی زندگیوں میں جو شیطان مداخلت کرتا ہے نا, وہ اس لیے کرتا ہے کہ ہم فٹافٹ کے چکر میں ہوتے ہیں نا, جلدی سے ہو جائے بس, جلدی سے ہو جائے. بسم اللہ نہیں پڑھتے, کھانا کھا لیا, بسم اللہ نہیں پڑھی, اور ہم نے جو ہے قرآن کھول کے پڑھ لیا, بسم اللہ نہیں پڑھی. حتیٰ کہ وضو کے اندر بھی آپ کو کہا پہلے بسم اللہ پڑھیں, کیونکہ شیطان آپ سے دور ہو جاتا ہے. جب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا آپ نے, آپ چاہتے ہیں کہ اگر آپ کی زندگی سے شیطان دور ہو جائے. اب دیکھیں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو دیہات میں ہیں, گاؤں میں ہیں, پڑھے لکھے نہیں ہیں, وہاں پہ تعلیم کا کوئی نظام نہیں ہے, ایٹ لیسٹ انہیں صرف یہ معلوم ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس پہ بھی اللہ نے اتنے فضائل بیان کیے. ہمارا پیغام صرف یہ ہوتا ہے بہت آسانی کے ساتھ اپنے اسلام کا پیغام جو ہے, علم و آگاہی جو ہے وہ لوگوں تک پہنچائی جائے. ایک بندہ صرف یہ بیٹھا ہے کہ میں تو گناہ گار ہوں, میں قرآن نہیں پڑھ سکتا, یا میں بہت بوڑھا ہو چکا ہوں, میں اللہ رب العزت کے دین کے فرائض ادا نہیں کر سکتا. تو اللہ نے اپنے بندوں پر اتنی آسانی فرما دی ہے, اتنی آسانی کہ اگر تم چھوٹی سی بھی نیکی کرتے ہو تو اللہ اس کا اتنا بڑا اجر عطا فرماتا ہے. بے شک, چھوٹی سی نیکی کا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر آپ چھوٹی سی نیکی کرتے ہو تو اس کو اپنی زندگی میں ہمیشہ کے لیے شامل کرو. مثال کے طور پہ آپ کسی کو سلام کرتی ہیں تو اپنی یہ عادت ہمیشہ کے لیے اپنائیں. اگر آپ کسی کو اپنی بیگ سے کچھ بھی, یعنی جو بھی ہوتا ہے آپ کی عادت ہے کہ اللہ کے نام پر آپ نے 10 روپے آپ کے ہاتھ میں آئے, 20 آئے, 50, آپ نے بس وہ ذہن میں ہے کہ میں اللہ کے نام پہ, یہ عادت ہمیشہ کے لیے اپنائیے. کسی کے ساتھ اچھے اخلاق سے بات کریں, ہمیشہ کے لیے اپنائیے. کسی بھوکے کو یہ سوچتی ہے کہ میں اس کی مدد کر دوں, یہ کھانے کی کوئی چیز ہے. میں تو یہ کہتی ہوں کہ انسان کو اگر اللہ تعالیٰ نے اتنی استطاعت دی ہے کہ وہ کسی کو کھانا کھلا سکے تو روز کھلائے. اگر نہیں تو ہفتے میں ایک بار ضرور کھلائے. اگر ہفتے میں ایک بار نہیں تو مہینے میں ایک بار ضرور کھلائے. اگر مہینے میں نہیں تو سال میں ایک بار ضرور کھلائے. کیونکہ اللہ رب العزت اس کے دسترخوان کو بڑا وسیع فرماتا ہے کہ جو لوگوں کو کھانا کھلاتا ہے. اچھا, اس پہ میں ایک بات کرنا چاہوں گی. ناظرین صاحب ॻाल्हाइण पंहिंजी ॻोठनि में त हूअं रिवाज आहे, त माना मां ॾिसंदी आहियां, भली खणी गुरबत आहे, माना उन्हनि वटि खोट आहे माना अन्न जी, पर तॾहिं बि जेको आहे सो डेली रूटीन हूंदी आहे. मंझंदि जी मानी जॾहिं थींदी आहे तॾहिं बि जेको आहे सो ॿाहिरियां माण्हू ईंदा आहिनि ऐं उन्हनि खे जेको आहे सो असां मानी ॾींदा आहियूं. ऐं ॻोठनि में भी, मतलब शहरों से ज़्यादा गाँव के लोगों को भी इस चीज़ का एहसास है कि हमें डेली अपने खाने में से जो है ना एक हिस्सा अल्लाह के नाम पे निकालना है दोपहर को और रात को. जेको आहे सो अब हमारे साथ रेहान है, तो रेहान से हम कुछ नात सुन लेते हैं, क्योंकि अच्छा हमारे पास टाइम शॉर्ट है आज, क्योंकि हमारा जो है ना थोड़ा टाइम का प्रॉब्लम चल रहा है. हलो नाज़रीन, जेको आहे सो
मोकिलाणी जो वक़्तु अची पहुतो आहे, तव्हां सां मोकल वठूं था। सूमर वारे ॾींहुं वरी तव्हां सां गॾु हूंदासीं ऐं जेको आहे सो पंहिंजो वधि खां वधि ख़्यालु रखिजो, दुआनि में असांखे यादि रखिजो ऐं अलाह जे नाह ते जेको थिए ख़ैरात उहो कंदा कयो ऐं तव्हां कंदा बि आहियो, ख़बर आहे। ऐं बसि हाणे मोकिलाणी वठूं था, जेको आहे सो पाकिस्तान ज़िंदाबाद ऐं रिहान खां पाण नात ॿुधंदासीं। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। मैं मदीने की जानिब ना कैसे खींचूं, मैं मदीने की जानिब ना कैसे खींचूं, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है। या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। फूल खिलते हैं पढ़ पढ़ के सल्ले आला, झूम कर कह रही है ये बादे सबा, झूम कर कह रही है ये बादे सबा, ऐसी खुशबू गुलों